बुलेटिन में सबसे पहले आपको ये खबर दें कि फॉरेन फंडिंग केस में इलेक्शन कमीशन का फैसला आने के बाद तहरीक इंसाफ के गिर्द हर गुजरते दिन शिकंजा तंग होने लगा। कहां से पैसे आए, फंड्स किसने दिए? विफाकी तहकीकाती इदारे ने इमरान खान से मुल्की और गैर मुल्की फंड्स का सारा हिसाब किताब मांग लिया। चेयरमैन पीटीआई को 1996 से अब तक का रिकॉर्ड पेश करने का हुक्म। तफसील जानिए हेड ऑफ समा इन्वेस्टिगेशन यूनिट जाहिद किशकोरी की रिपोर्ट में। फंड्स का हिसाब दिया जाए, तहरीक इंसाफ को मिलने वाले फंड्स और अकाउंट्स का रिकॉर्ड जमा करवाया जाए, गैर मुल्की करेंसी अकाउंट्स की तफसीलात फराहम की जाए। फेडरल इन्वेस्टिगेशन एजेंसी ने चेयरमैन तहरीक इंसाफ को खत लिख दिया। FIA के खत में कहा गया है कि चेयरमैन तहरीक इंसाफ इमरान खान तमाम नेशनल और इंटरनेशनल रजिस्टर्ड तंजीमों का 1996 तक का रिकॉर्ड मुहैया करें। 2 हफ्तों में तमाम पार्टी फंड्स की ऑडिट रिपोर्ट्स और गैर मुल्की डोनर्स की तफसील भी जमा करवाएं। चंदा देने वाले अफराद की फहरिस्त, तमाम ऑफिस होल्डर्स के नाम और शहरियत की तफसीलात भी दी जाए। और इसके अलावा खत का मतन कहता है कि पार्टी को चंदे के तौर पर मिलने वाली जायदादों की फहरिस्त भी मुहैया की जाए। सरबराह तहरीक इंसाफ ने हुक्मरान इत्तेहाद से बातचीत के लिए मशरूत आमादगी जाहिर कर दी है। इमरान खान का कहना है कि इंतखाबात का ऐलान किया जाए तो मुज़ाकरात के लिए तैयार हैं। दावा किया कि ज़िमनी इंतखाबात में नाकामी के बाद खौफजदा हुकूमत उन्हें टेक्निकली नॉकआउट करने की कोशिश कर रही है। अदालतों में तोशाखाना रेफरेंस और फॉरेन फंडिंग से कुछ नहीं मिलेगा। PDM है, इससे हम बातचीत करने के लिए तैयार हैं, लेकिन सिर्फ तब जब ये इलेक्शन की एक डेट अनाउंस करें। हम उसके बाद हर किस्म की बातचीत करने के लिए तैयार हैं। पूरी कैंपेन चला रहे हैं, कभी तोशाखाना, कभी वो फॉरेन फंडिंग। वो फॉरेन फंडिंग ही नहीं है, एक मकसद है इनका, किसी तरह मुझे डिस्क्वालीफाई कर। फॉरेन फंडिंग केस है, तोशाखाना केस है, ये जिस वक्त भी अदालत के सामने जाएंगी, मैं आपको यकीन दिलाता हूँ फैक्ट्स आएंगे तो ये कोई केसेस ही नहीं है। वो जो 17 जुलाई को बाई इलेक्शंस हुए पंजाब में, इलेक्शन कमीशन एक तरफ उसके बावजूद जीत गई। अब उसके बाद ये घबरा गए हैं, अब ये अपने प्लान C पे चले गए और वो ये है कि मुझे टेक्निकल नॉकआउट किया जाए और उनका ख्याल है कि उसके बाद जमात नीचे चली जाएगी। कोशिश ये है कि फिर ये प्रोपेगेंडा के बाद कोई बैन आ जाए, डील ये की जाए कि अच्छा जी इमरान खान को भी हम ये बैन हटाते हैं तो नवाज शरीफ का भी वो जो नाहल हुआ वो भी हटा दे। इमरान खान तो कोई भी इस तरह की डील कभी मानेगा नहीं। शहबाज गिल कोई बात कह गया है तो चैनल का क्या कसूर है? इमरान खान ने अवाम के जहनों में नफरत के बीज बोए। जाती और सियासी मुफाद के लिए रियासती इदारों को बदनाम करने की मज़मूम मुहिम चलाई गई। साबिक वज़ीर पंजाब हमजा शहबाज कहते हैं PTI के ट्रोलर्स ने फौज के खिलाफ जहरीला प्रोपेगेंडा किया। ममनुआ फंडिंग फैसले ने असल साजिशों को बेनकाब कर दिया। कौम को साजिश का चूरन बेचने वालों ने खुद अमरीकी PR फर्म की खिदमत हासिल कर रखी है। बोले जिस तरह जलसे के लिए स्टेडियम की ऑस्ट्रोटर्फ उखाड़ी गई, वही हाल मुल्क की मईशत और खारजा पॉलिसी का किया गया। इमरान खान ने अमरीकी लॉबिंग फर्म से मुआहिदा करके बैरूनी साजिश का अपना बयानिया दफन कर दिया। वजीर इत्तलात सिंध शर्जील मेमन कहते हैं कि इमरान खान मुनाफिकत का ऑस्कर अवार्ड जीत चुके हैं। अपने बयान में शर्जील मेमन का कहना था कि एक तरफ इमरान खान अवाम को अमरीका के खिलाफ उकसा रहे हैं तो दूसरी जानिब खैबर पख्तूनख्वा के अवाम का पैसा खर्च करके अमरीका की मिन्नत समाजत के लिए लॉबिंग फर्म की खिदमत हासिल कर रहे हैं। शर्जील मेमन ने सदर आरिफ अलवी के बेटे पर इदारों के खिलाफ सोशल मीडिया पर मुहिम चलाने का भी इल्ज़ाम आयद किया। उन्होंने कहा कि अफवाज पाकिस्तान के सुप्रीम कमांडर के बेटे का किरदार काबिल मुज़म्मत है। उन्होंने मजीद कहा कि लाहौर में PTI हुकूमत की जानिब से कौमी परचम उतार कर PTI के परचम लगाना किसी सूरत काबिल बर्दाश्त नहीं है। 25 मई के वाक़यात में मुलव्वस अफसरान और सियासतदानों के खिलाफ कार्रवाई शुरू कर दी है। फवाद चौधरी कहते हैं अता तारड़ और राना सनाउल्लाह तलबी पर पेश ना हुए तो इश्तिहारी करार दे देंगे। 15 दिन में मुलव्वस अफराद के खिलाफ तहकीकात मुकम्मल की जाएगी। मई के वाक़यात में मुलव्वस अफसरान और सियासतदान उनके खिलाफ पंजाब हुकूमत ने कार्रवाई शुरू की है। पंजाब में अता तारड़ और अब शायद राना सनाउल्लाह के ऊपर इन तमाम लोगों को जो है वो तफ्तीश में शामिल किया जा रहा है। तफ्तीश में शामिल करना पुलिस का हक है। अगर अता तारड़ और राना सनाउल्लाह और दीगर मुलव्वस लोग जो हैं वो इस्लामाबाद में छुप के बैठे रहेंगे तो वो उसके मुताबिक उनको इश्तिहारी डिक्लेयर कर देंगे और इसके साथ जो SHOs उसमें मुलव्वस थे
ان کو جو ہے وہ ہٹا دیا گیا ہے عہدوں سے. کچھ لوگ جو ہیں ان کو گرفتاریاں بھی جو ہیں وہ ان کی جا رہی ہیں, اور یہ تمام معاملات جو ہیں ہم چاہتے ہیں 15 دن کے اندر جو ہیں ان کو مکمل کیا جائے. پی ٹی آئی کے رہنما حماد اظہر کہتے ہیں کہ آج جمہوریت خطرے میں ہے. 75 سال بعد لگ رہا ہے کہ پاکستان حقیقی طور پر آزاد ہونے جا رہا ہے. آنے والے دنوں میں مہنگائی مزید بڑھنے کا خدشہ بھی ظاہر کر دیا. آج جمہوریت ہی خطرے میں ہے. یہ وفاق میں بھی جو ان کی حکومت ہے یہ چند دن کی مہمان ہے. تاریخی اجتماع ہوگا اور عمران خان صاحب اس میں ایک سازش کو بے نقاب کریں. ایک طبقہ ایسا ہے پاکستان میں جو یہ چاہتا ہے کہ عوام کی رائے سے حکومت قائم نہ ہو پاکستان میں. یہ دو خاندان اپنی اجارہ دری قائم کرنے کے لیے ہر حد تک جانے کی صلاحیت بھی رکھتے ہیں اور بڑے مطمئن بھی ہیں اس معاملے میں. مہنگائی کی ابھی شرح ہے, آپ آگے دیکھیے گا کہ مال ابھی آ رہے ہیں, رستے میں ہیں جو مہنگے ریٹ کے اوپر آ رہے ہیں. ابھی تو اس کا امپیکٹ آنا ہے اور اس سے اور زیادہ مہنگائی کی شرح بڑھنی ہے. پاک فوج کے شہداء کے خلاف مذموم مہم چلائی گئی. پرویز الہی کی صورت میں چوں چوں کا مربع اکٹھا ہے. لیگی رہنما عابد شیر علی کی تنقید, عمران خان کو چیلنج بھی دے دیا. عمران خان نے چوری کی ہے, عمران خان نے ڈاکے مارے ہیں. عمران خان کی وجہ سے آج بد اخلاقی بد امنی گھر گھر پھیل چکی ہے. 25 سپٹمبر کو یہ آئے یہاں پہ, کوئی آبجیکشن نہیں میں کروں گا اس کے کاغذات پہ. یہ لڑے آ کر الیکشن, عوام نے فیصلہ کرنا ہے. کوئی RTS سسٹم بند نہیں ہونے جا رہا. مسلح افواج جو ہمارا وہ ادارہ ہے جس کی وجہ سے ہم رات کو سکون کی نیند سوتے ہیں, ان کے شہداء کو گالیاں نکالنے کے لیے انہوں نے اپنا کام شروع کیا ہوا ہے. تمہارے سے گھڑیاں نکلی تمہاری بیوی سے, تمہاری بیوی سے جو توشہ خانے کی چوری ہے تمہاری بیوی سے نکلتی ہیں, اور ادھر سے تم جادو ٹونا کرا کر پھر عوام کو نیا پورن بیچنے آ جاتے ہیں. ڈاکو راج تم نے جو اکٹھا کیا ہے چوٹو کا مربع پرویز الہی کی صورت میں, وہ نسلائی ڈاکو ہے, یہ ابسکانڈر ہے FIA کا. اب وقت آ چکا ہے کہ نواز شریف پاکستان آ رہا ہے, اس ٹھگ کو, اس چور کو, ڈاکو کو, اس زکات چور کو سے ایک ایک پائی کا حساب لینا ہوگا. تحریک انصاف کے رہنما فاروق حبیب کی صحافیوں سے گفتگو, کہا کہ شہباز گل پر بدترین تشدد کیا گیا. آج عوام جشن آزادی منائیں گے. عمران خان کے ہاتھ صاف ہیں. انہوں نے مزید کیا کہا, آئیے سنتے ہیں. جس قسم کا تشدد انہوں نے شہباز گل کے اوپر کروایا ہے, FIR کٹی, قانون اپنا راستہ اختیار کرے, معاملہ عدالت میں چلا گیا. ان کو اس وقت جو ہے وہ یہ نہیں سمجھ آ رہی کہ انہوں نے جمہوریت چلانی ہے یا انہوں نے آمریت چلانی ہے. آج انشاءاللہ آپ دیکھیں گے کہ جو جلسہ قذافی اسٹیڈیم کے کمپلیکس میں, ہاکی اسٹیڈیم میں ہونے جا رہا ہے, وہاں پر آج عوام اپنی 75ویں یوم آزادی کے جشن کے طور پہ نکلے گی. بہت جلد ہم اس ملک کے اندر عام انتخابات کروائیں گے. اس امپورٹڈ حکومت کو جو ہے وہ چلتا بنے گی. عمران خان کے ہاتھ بھی صاف ہیں, عمران خان کی صادق امین بھی ہیں, اور کسی کو بھی عمران خان کو ٹیکنیکل بنیادوں کے اوپر اس سسٹم سے, انتخابی عمل سے ناک آؤٹ نہیں کرنے دیں گے. پاکستان کے 75ویں یوم آزادی کے حوالے سے اسلام آباد کے ڈی چوک میں پروقار تقریب. بچوں نے قومی پرچم اور مینار پاکستان کی تصویریں بنائیں. پولیس کے دستوں کی پریڈ, بینڈ کی دھنوں پر قومی ترانہ بجایا گیا. فرح ربانی کی رپورٹ. سبز اور سفید رنگوں کی مدد سے قومی پرچم کی تصویر بناتے ننھے آرٹسٹ موجود ہیں. اسلام آباد کے ڈی چوک میں بچوں نے مینار پاکستان کی تصویر بھی بنائی. جشن آزادی کے حوالے سے منعقدہ تقریب کے دوران پولیس کے دستوں نے پریڈ کا مظاہرہ کیا اور سلامی دی. وزیر اطلاعات مریم اورنگزیب نے تقریب کے شرکاء بالخصوص بچوں کو خراج تحسین پیش کیا. آج ڈی چوک پہ پاکستان کا نوجوان بچہ پورے پاکستان کے ساتھ سولیڈیرٹی منانے, پاکستان کا جھنڈا بنانے اکٹھے ہوئے. میں ان سب کو مبارکباد دیتی ہوں. تقریب میں شریک بچے اور بڑے خوب لطف اندوز ہوئے. ملی نغمے سنے, بہت اچھے سے ہم نے انجوائے کیا. پولیس کی پریڈ بھی بہت اچھی تھی اور سارے بہت اچھے طریقے سے کر رہے تھے. پولیس کی پریڈ اور بچوں کی جو پینٹنگز تھی وہ بہت اچھی تھی, اور ہمیں جو ہے وہ 14 اگست اسی جوش و جذبے سے منانا چاہیے. اس موقع پر بینڈ نے دھنوں پر قومی ترانہ بھی بجایا. کیمرامین اویس قاضی کے ساتھ فرح ربانی, سما, اسلام آباد.
कुछ मौसम की बात कर लेते हैं। मौसम का हाल बताने वालों ने आज भी कराची समेत सिंध के मुख्तलिफ अजला में कहीं हल्की तो कहीं तेज बारिश की पेशगोई कर दी। अर्बन फ्लडिंग का भी खदशा जाहिर किया गया। चीफ मेट्रोलॉजिस्ट सरदार सरफराज ने समा से खुसूसी गुफ्तगू में कहा कि मूसलाधार बारिश का सिलसिला पीर तक जारी रहेगा। मानसून का नया सिस्टम 16 अगस्त से सिंध और बलूचिस्तान पर असरअंदाज हो सकता है। इस मूसलाधार बारिश वक्फे वक्फे से आज भी, कल भी और परसों दोपहर तक ये सिलसिला चलेगा। कराची में भी सिंध के दीगर अजला जो ठट्ठा, बदीन, हैदराबाद, टंडो मोहम्मद खान, मीरपुर खास, उमरकोट और तकरीबन तमामी अजला में ऊपर दादू, जामशोरो, तारकाना, सक्कर, नौशहर फिरोज वगैरह में भी वहाँ भी तेज स्पेल मुतवक्के है। और जाहिर है तेज स्पेल के नतीजे में जो कराची में भी अर्बन फ्लडिंग का खदशा है, उधर से बलूचिस्तान की तरफ से भी आने का खदशा है क्योंकि वहाँ भी तेज स्पेल जारी है और उसमें मजीद शिद्दत आएगी। 16 की दोपहर या शाम से फिर ऑनवर्ड 18 की रात तक या 19 की सुबह तक एक और सिलसिला है बारिशों का इसी तरह से, और वो भी तेज स्पेल है। सिंध भर में उससे भी मूसलाधार बारिशें मुतवक्के हैं। कराची में जुमा और हफ्ते की दरमियानी शब होने वाली बारिश के बाद मलीर नदी में तुगयानी आ गई। कोरंगी कॉजवे ज़रियाब आने से कई गाड़ियां और मोटरसाइकिल्स पानी में फंस गई। पानी में फंसे शहरी को बाहिफाजत निकाल लिया गया। शाहिद बलोच रिपोर्ट करेंगे। रात को होने वाली बारिश के बाद कराची की मलीर नदी बिफर गई। पानी की सतह बुलंद हुई तो कोरंगी कॉजवे फिर डूब गया। पानी की वजह से गाड़ियों का गुजरना नामुमकिन हो गया। कई गाड़ियां और मोटरसाइकिलें पानी में फंस गईं। एक बुजुर्ग शहरी ने जान खतरे में डालकर गुजरने की कोशिश की, लेकिन पानी के तेज बहाव के बायस तवाज़ुन बरकरार न रख सके और बहने से बाल बाल बचे। आगे नहीं करो। मलीर नदी में तुगयानी के बायस कोरंगी कॉजवे को ट्रैफिक के लिए बंद करना पड़ा। शहरी कहते हैं यहाँ पर पुल बनाएं या ये रास्ता मुकम्मल तौर पर बंद कर दें। यहाँ तो कोई हल कर दें और यहाँ इसे ब्लॉक कर दें ताकि सबको ये तो पता हो कि यहाँ से रास्ता है ही नहीं जाने का, तो कोई ऐसी कोई गलती भी ना करे। अभी भी एक बाइक वहाँ पर स्लिप हुई है। कोरंगी की जितनी भी आवाम है सारी शहर के साथ जुड़ी हुई है, तो प्लीज़ इन लोगों से गुजारिश है, रिक्वेस्ट है, तो आप प्लीज़ इस चीज़ों को देखें। पुल बनाएं, यहाँ तो इधर वाला बना दें या उधर वाला बना दें। शाह फैसल कॉलोनी के करीब नदी में भी एक शहरी फंस गया, जिसको रेस्क्यू एहलकारों ने बाहिफाजत निकाल लिया। मलीर नदी में पानी के रेले के बाइस सड़क डूब गई। मलूक होटल से मेमन गोड जाने वाली ट्रैफिक मुअत्तल हो गई। एक ही रोड है हमारा और नहीं। केडी और 5 स्टार चौरंगी फिर डूब गई। पानी की वजह से खवातीन मुलाजमीन की बस भी खराब हो गई। कराची सिटी कोर्ट के दाखिली रास्ते और अहाते में भी पानी जमा हो गया। महकमा मौसमियात के मुताबिक सबसे ज्यादा 59 मिलीमीटर बारिश सुरजानी टाउन में हुई। PF मसरूर बेस पर 44, औरंगी में 41, नाजमाबाद, नॉर्थ कराची में 37 मिलीमीटर बारिश रिकॉर्ड की गई। मानसून की बारिशें, सैलाब और तबाही, शहर शहर गांव गांव जिंदगी का पहिया मफलूज। कहीं दरिया बिफर गए तो कहीं सड़कें तालाब बन गई। मजमूई सूरत हाल देखिए इस रिपोर्ट में। मुल्क भर में बारिशें, सैलाब और लोगों की मुश्किलात। शकरगढ़ जफरवाल मकाम नाला डेक पर सैलाब, पानी देवली और मंगवाल गांव में दाखिल। सैकड़ों एकड़ धान की फसल बर्बाद। 6 फ्लड रिलीफ कैंप कायम कर दिए गए। पाक फौज खिदमत में मसरूफ है। दरिया चनाब में सैलाब चिन्यूट से गुजर रहा है। पानी ने इंसानी आबादियों का रुख कर लिया है। लाहौर रोड और झंग रोड पर नशेबी बस्तियों में पानी दाखिल हो चुका। सैकड़ों एकड़ फसलें मुतासिर। रेस्क्यू 1122 और दीगर महकमों के रिलीफ कैंप कायम कर दिए गए। गुजरात कंजा में बारिश के बाद सीवरेज निजाम नाकारा। सड़कों पर गंदा पानी जमा है। आने जाने वाले बड़ी अजियत में हैं। नारोवाल नाला डेक में बह जाने वाली रेलवे लाइन मुरम्मत के बाद बहाल कर दी गई। ट्रेनों की मामूल की आमदरफ्त होने लगी। मटियारी, भिटशा, सईदाबाद में वक्फे वक्फे से बारिश। बिजली 6 दिनों से गायब है। शहर में जगह जगह पानी जमा है। देहात में फसलें बर्बाद हो रही हैं। लोग महफूज पनाह गाहों की तलाश में हैं। सिंध हुकूमत ने मटियारी को आफत ज़दा करार दे दिया। टंडो LIR की तहसील झंडो मरी में 20 से ज़ायद देहात खतरे में हैं। लोग नकल मकानी कर रहे हैं। हैदराबाद और गिरदोनवाह में गरज चमक के साथ तेज बारिश। बरकत भाई टाउन में माजी अस्पताल के करीब बिजली गिरी।
लतीफ आबाद में भी बिजली गिरी, कोई जानी नुकसान नहीं हुआ। बलूचिस्तान में बारिशों ने फिर तबाही मचा दी। मुख्तलिफ वाक़यात में मजीद 6 अफराद जाँ बहक हो गए। मजमूई अमवात 182 तक पहुँच गई। किला अब्दुल्ला में 3 डैम टूट गए। किला सैफुल्लाह और मुस्लिम बाग में 100 घर तबाह हो गए। पुल और दरख्त बह गए। किला अब्दुल्ला और बोलान में 25 बच्चों समेत 32 अफराद को रेस्क्यू कर लिया गया। गवादर और केच में भी अलर्ट जारी कर दिया गया। मोहम्मद आतिफ की रिपोर्ट। बलूचिस्तान में मानसून बारिशों की तबाहकारियां जारी। लजबेला, बारखान, दुक्की, ज़ियारत, संजावी, चमन और किला अब्दुल्ला में सैलाब से कई मकानात ज़मीन बोस। मजीद 6 अफराद जाँ बहक हो गए। PDMA के अमले ने 25 बच्चों को सैलाब से निकाल कर महफूज मकाम पर मुंतकिल कर दिया। ज़िला बोलान में सैलाबी रेले में बहने वाले 7 अफराद को भी बाहिफाजत रेस्क्यू कर लिया गया। पूरा बलूचिस्तान है उसको इन बारिशों ने इस स्पेल नाइट किया। यहाँ पे हमारे मिनिमम जो हमारे पास स्पेल आ रहे वो 2 आ रहे, जो मैक्सिमम स्पेल हमारे पास आ रहे वो 7 to 8 हमारे पास स्पेल आ रहे। तो आप अंदाज़ा कर सकते हो कि इतना बड़ो फिर डिस्टेंसेस इतने ज़्यादा है। आप चागी को देखिए, फिर लसबेला देखिए, फिर आवारान देखिए, फिर किला सैफुल्लाह देखिए, चमन देखिए, डिस्टेंसेस बहुत ज़्यादा है। PDMA के मुताबिक 4 स्पेल्स के दौरान अब तक जाँ बहक अफराद की तादाद 182 हो गई। 75 अफराद जख्मी हैं। 19,487 मकानात तबाह हो चुके। 27,000 मवेशी पानी में बह गए। 670 किलोमीटर कौमी शाहराहों को नुकसान पहुंचा। दूसरी जानिब साहिली इलाके केच और गवादर में भी अलर्ट जारी कर दिया गया। मोहम्मद आतिफ, समा, कोयटा। ममनुआ फंडिंग केस की तहकीकात। कासिम सूरी ने FIA के नोटिस के खिलाफ बलूचिस्तान हाई कोर्ट से रुजू कर लिया। और बलूचिस्तान में बारिशों से तबाही, अमवात की तादाद 188 हो गई। 26 अजला में इमरजेंसी नाफिज कर दी गई। पाउंड लेने के बाद उनको 250 अरब रुपए का फायदा दिया है। यानी हिंसे मजेदार हैं कि 1 से 450 कनाल जमीन में $250 मिलियन का फायदा दे दिया और 1 से 3 मिलियन पाउंड में 250 अरब रुपए का फायदा दे दिया। कोई 250 की तकरार चल रही है। मगर ऐसा निजाम ना हो, कोई ऐसा निजाम ना हो जिसमें शाहिद खाकान अब्बासी साहब को तो 90 दिन तक, 9 महीने तक माफी चाहता हूं, मौत की काल कोठरी में रखा जाए और राना सनाउल्लाह पे 20-22 किलो हेरोइन डाल के उनका बिस्तर भी निकाल दिया जाए और कीड़े छोड़ दिए जाएं। लेकिन आपसे यह ना पूछा जाए कि ये फॉरेन फंडिंग आपने क्यों ली है। सिर्फ पूछा ना जाए। इंक्वायरी की स्टेज पे है ना, इन्वेस्टिगेशन भी नहीं है। हमारे ये लोग जो थे ये इंक्वायरी की स्टेज पे अरेस्ट हुए। मरियम साहिबा इंक्वायरी की स्टेज के ऊपर 45 दिन का रिमांड लेकर फिर जेल गई। शाहिद खाकान अब्बासी साहब 90 दिन तक हिरासत में रहे इंक्वायरी की स्टेज पे। आपसे पूछा ना जाए, उनको मौत की काल कोठरी में डाल दिया जाए। आपको ट्रीजन में 2 दिन के बाद छोड़ दिया जाए, रिमांड खत्म कर दिया जाए। उन्हें 45 दिन उस औरत को बंद किया जाए रिमांड पे, क्योंकि आपकी फॉन्ट की इंक्वायरी मुकम्मल नहीं हुई। 2 दिन में बगावत पे उकसाने की इंक्वायरी हो गई, मगर 45 दिन में आपके वकील ने फॉन्ट डाउनलोड किया जो मानते हैं, मगर क्योंकि माइक्रोसॉफ्ट में नहीं था, ये इंक्वायरी मुकम्मल नहीं हो सकी। तो मैं आपको बताता हूं, आज मैं आपको बताना चाहता हूं कि ये फॉरेन फंडिंग क्यों इल्लीगल या हराम पाकिस्तान में की गई है। आपको मालूम है कि PTI ने अमेरिका में PTI का मुकदमा बढ़ाने के लिए एक लॉबिंग फर्म हायर की है। आपको मालूम है ये? आपको उस फर्म का नाम मालूम है? उसका नाम है फैंटन ग्रुप, FANTON। फैंटन ग्रुप को हायर किया है अमेरिका में, वो मुल्क जिसके मुताल्लिक हमें क्या कहते हैं कि उसने पाकिस्तान का मुबैना तौर पे PTI कहती है कि पाकिस्तान का आइन सबवर्ट करने की कोशिश की, पाकिस्तान को धमकाया, पाकिस्तान की हुकूमत उल्टाई। ये सब लोग, यानी हम तमाम लोग, आप तमाम लोग, सब एजेंट हैं। हम किसके? अमेरिका के।
اور کمپنی کس نے ہائر کی امریکہ میں لابنگ؟ پی ٹی آئی نے، کسی نے اور نہیں کی، پی ٹی آئی نے کی. فینٹن گروپ، نام یاد کر لیں، FANTON. اس کے مالک کون ہیں؟ جن کو ہائر کیا گیا ہے، جو پاکستان کا نہیں پی ٹی آئی کا مقدمہ لڑیں گے. وہاں پہ جائیں گے. لابسٹ کیا کرتا ہے؟ وہاں پہ اداریے لکھوائے گا پی ٹی آئی کے حق میں، وہاں پہ کانگریس مین سے ملے گا، وہاں پہ سینیٹر سے ملے گا، وہاں پہ وائٹ ہاؤس میں جائے گا اور پی ٹی آئی کا مقدمہ پیش کرے گا. یہ کون شخص ہے؟ ڈیوڈ فینٹن. یہ تمام جو پڑھے لکھے بچے ہیں، اسی وقت گوگل پہ جائیں، اسی وقت، اور لکھیں ڈیوڈ DAVID فینٹن FANTON. اس کے آگے کیا لکھیں؟ اس کے آگے لکھیں نو نیوکس. نو ایبسولوٹلی ناٹ نہیں، نو نیوکس NUKES. یہ شخص بانی ہے اس تحریک کا جس میں کہا گیا کہ تمام ممالک جن کے پاس نیوکلیئر ایٹمی توانائی ہے، طاقت ہے، اس کو ختم کیا جائے اور ان سے لیے جائیں. یعنی ایک شخص جو بانی ہے، جو کہتا ہے اور 1980 کی دہائی سے کہتا چلا آ رہا ہے کہ پاکستان یا کسی بھی ملک کے پاس ان کے علاوہ جو مقدم ہے، اگر نیوکلیئر ٹیکنالوجی ہو تو اس کو پاک کیا جائے، پاکستان کو نیوکلیئر ٹیکنالوجی سے پاک کیا جائے، پاکستان کی نیوکلیئر کیپیبلٹی کو ختم کیا جائے. اس نے کتابیں لکھ رکھی ہیں، اس کے تمام پورا لکھا ہوا ہے. اس نے کانسرٹ کیا نو نیوک کے نام سے، پورا ایک پروگرام چلایا، پوری ایک تحریک چلائی جس کا بانی ہے. اس کو کس نے ہائر کیا ہے؟ فاؤنڈر آف نو نیوک تحریک کو کس نے ہائر کیا ہے؟ پی ٹی آئی امریکہ نے. اور ہائر کس چیز کے لیے کیا ہے؟ کہ پی ٹی آئی کا مقدمہ کانگریس کے سامنے، سینٹ کے سامنے، وہاں کی ایڈمنسٹریشن کے سامنے رکھا جائے. اور کیا مقدمہ رکھا جائے؟ کون وہ مقدمہ لے کر جائے گا جو کہتا ہے کہ پاکستان کو نیوکلیئر ٹیکنالوجی سے پاک کیا جائے. اور غدار کون ہے؟ ہم ہیں غدار اور یہ ہیں وفادار. بہت اچھے بھائی، ہم تو آپ کو اس پہ بھی غدار نہیں کہتے، ہم صرف یہ کہتے ہیں جواب دیں. یہ جو انکوائریز ہو رہی ہیں اس میں کوئی آپ کو یہ نہیں کہتا کہ آپ غدار ہیں، ہم تو کہتے ہیں جواب دیں. آپ خان صاحب، آپ نے کہا ایک سائفر لہرا کے جو آپ نے کسی کو دکھایا نہیں. ISPR نے کیا کہا کہ کوئی سازش نہیں ہے. پاکستان کی جو سیکیورٹی کمیٹی ہے اس نے کیا کہا؟ کوئی سازش نہیں ہے. آپ نے کہا کہ یہ ملک کے خلاف سازش ہے. آپ نے کہا کہ پاکستان کے آئین کو پامال کر رہے ہیں. آپ نے کہا کہ پاکستان کے آئین کو پامال کر کے حکومتیں الٹا رہے ہیں. کون الٹا رہا ہے؟ امریکہ. یہ آپ نے کہا. اور آپ نے امریکہ میں جس کے متعلق آپ روز ہرزہ سرائی کرتے ہیں، روز کہتے ہیں کہ یہ پاکستان کو کمزور کرنا چاہتا ہے، روز کہتے ہیں کہ ہمیں غلام کرنا چاہتا ہے، روز کہتے ہیں آپ. اگرچہ آپ ڈونلڈ ٹرمپ کے پاس ثالثی چھوڑ آئے تھے کشمیر کی، یہ یاد رہے، کوئی نہ بھولے کہ امریکی صدر کے ٹیلی فون کا انتظار کرنے والا امریکی یہاں سے اپنی قومی سلامتی ایڈوائزر جو ہے اس کو وہاں پہ جا کے پریس کانفرنس میں اس نے کہا کہ ہمارا پرائم منسٹر، وزیر اعظم کہتا ہے کہ ہمیں صدر امریکہ کا فون ہی نہیں کرتا. امریکہ کے صدر کا فون کرنے والا ان کی سرزمین پہ جا کر گڑ گڑانے والا کہ خدارا ہمیں ٹیلی فون کر لیں، وہ کہتا ہے کہ وہ پاکستان کے خلاف سازش کر رہے ہیں. پھر وہاں پہ پی ٹی آئی کا مقدمہ لڑنے کے لیے ایک لابنگ فرم ہائر کرتا ہے جس کا نام ہے فینٹن گروپ، جس کا مالک ہے ڈیوڈ فینٹن، جو بانی ہے نو نیوکلیئر
کی تحریک کا دنیا میں. شاباش ہے بھائی. کیا جا کے مقدمہ وہاں پہ رکھنے والے ہیں آپ؟ آج 14 اگست کی شام کو ذرا عوام کو بتائیے، آپ بتائیے کہ آپ کیا مقدمہ رکھنا چاہ رہے ہیں. آپ کو پتا چلا ہے اب کہ فورن فنڈنگ کیوں حرام ہے، کیوں اللیگل ہے. ارے بھائی کوئی تو پوچھے گا نا، کیونکہ آپ تو عدالتوں میں جا رہے ہیں، آپ تو عدالتوں میں جا رہے ہیں کہ ہمارے تحقیق کرنے والے ادارے، ہماری انویسٹیگیشن کرنے والے ادارے، آپ عدالتوں میں جا رہے ہیں اور ان سے کہہ رہے ہیں کہ آپ ان سے انکوائری نہ کریں. کیا انکوائری نہ کریں؟ یہ مت پوچھیں کہ وہ کون شخص ہے جس نے پی ٹی آئی کے بہاف پہ، پی ٹی آئی امریکہ کے بہاف پہ ڈیوڈ فینٹن کو ہائر کیا ہے. کیوں نہ پوچھے یہ ملک؟ جواب تو دینا. آج شام کو آپ آئیں گے، خطاب فرمائیں گے تو بتائیے کہ نو نیوکلیئر ٹیکنالوجی کا بانی آپ کا کیوں لابسٹ ہے امریکہ میں؟ ہر ملک کو اپنا دفاع کرنے کا حق ہے. کوئی ایسا لابسٹ کیوں نہیں آپ کا ایسا لابسٹ کیوں ہے جو کہتا ہے کہ نیوکلیئر ٹیکنالوجی لے لو پاکستان سے؟ وہ کیوں ہے آپ کا لابسٹ؟ آج 14 اگست کی شام کو بتائیں گے نا آپ اصل میں 2 ملک چاہتے ہیں. ایک ملک آپ کا اور آپ کے 2 رائزنگ سٹارز کا، ملک ریاض صاحب اور عارف نقوی صاحب کا، اور آپ کے دیگر کچھ چند ہواری جو نیک ہیں، جو ریاست مدینہ کے دائی ہیں، جو اس ملک میں ایک نظام چاہتے ہیں. ایک ملک ہے ان کا اور باقی سب کا، باقی یہ تمام لوگ، ہم آپ دیکھنے والے سننے والے، ان کا ملک. چاہتے آپ یہ ہیں کہ رات کی تاریکی میں دوبارہ سے عدالتیں کھلیں اور وہ مولوی تمیز الدین والا فیصلہ، ڈاکٹرن آف نیسیسٹی والا فیصلہ، ملک میں جمہوریت کو پامال کیا جائے وہ والا فیصلہ، آئی پلے اور نو پلے والا فیصلہ، یعنی میں نہیں کھیلوں گا تو وکٹ اکھاڑ دوں گا، پچ برباد کر دوں گا، وہ والا فیصلہ، مولوی تمیز الدین والا فیصلہ، وہ کسی طریقے سے دوبارہ ہو. آپ یہ چاہتے ہیں کہ بھٹو کی پھانسی والا فیصلہ دوبارہ ہو. آپ کے دشمن جنہیں آپ مشرک کہتے ہیں، جنہیں آپ کافر کہتے ہیں، ہر اس شخص کو جو آپ کو اپوز کرتا ہے، آپ اسلامی. وزیر مملکت برائے پیٹرولیم مصدق ملک پریس کانفرنس کر رہے ہیں. انہوں نے یہ کہا کہ مریم نواز کو انکوائری کے مرحلے پر گرفتار کیا گیا.